अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हॉरर टू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे शमशान घाट के पुजारी में क्या हुआ। हाँ, अभी मैं पुराने मंदिर से 20 गज के फासले पर था कि माधुलाल की रूह मुझे मुखातिब करके आहिस्ता से कहा, सरकार मेरी मानो तो मोहनलाल से मचटिया करने से पहले जीवन दास को मौत के घाट उतार दो। अब सिर्फ वही एक पापी रह गया जो आपकी राह में कठिनाइयां पैदा कर सकता है। क्या जीवन दास भी मंदिर में ही रहता है? मैंने दरियाफ्त किया। मंदिर के पीछे जो वो कुट्टी बनी है वो अपराधी सी में रहता है। इसी कमजात के कारण कोई मोहनलाल तक नहीं पहुंच पाता। माधुलाल की रूह ने कहा, अगर आप इस नीच से दो दो हाथ करने की जी में ठान ले तो मैं आपकी थोड़ी बहुत सहायता कर सकता हूँ, परंतु मोहनलाल की नापाक शक्ति से टक्कर लेना मेरे बस का रोग नहीं है। क्या तुम ये बता सकते हो कि जीवन दास इस वक्त सो रहा है या जाग रहा है? आप यही ठहरिए, मैं अभी जाकर पता करके आता हूँ। मैंने इस बात में गर्दन हिलाई और एक बूढ़े बरगद के तने की आड़ लेकर खड़ा हो गया। 2 मिनट बाद ही माधुलाल की रूह ने दोबारा मेरे कानों में सरगोशी की, लेकिन इस बार इसकी आवाज से गुस्से और नफरत का इजहार हो रहा था। उसने मुझसे कहा, सरकार, धर्म का प्रचार करने वाला बगला भगत इस समय अपनी कुटी में एक सुंदर और भोली वाली कन्या का धर्म नष्ट करने पर तुला हुआ है। इस समय अगर आपने उसे मार दिया तो भगवान भी आपसे नाराज नहीं होगा। मैं माधुलाल की रूह की आवाज सुनकर गुस्से से सुर्ख हो गया। मुझे पहले ही शुबा था कि सोनाघाट के पुजारी की जात से जो बातें मंसूब हैं, इसमें नए पुजारी की शरारतों का भी जरूर दहल होगा। चुनाचा मैं फौरन ही जीवनदास की कुटी की तरफ चल पड़ा, जो पुराने मंदिर के अकब में वाकया थी। माधुलाल की रूह ने जिस जगह को कुटी का नाम दिया था वो एक पुख्ता मकान था, जिसके बैरूनी दरवाजे पर दोनों तरफ दीवार के साथ भगवान की मूर्तियां जुड़ी हुई थी। मैं इस मकान के करीब पहुंचकर रुक गया और अंदर की सुनगुन लेता हुआ एक ऐसी खिड़की के करीब जाकर ठहर गया जहां से अंदर की रोशनी झुर्रियों के जरिए बाहर फूट रही थी। एक झुर्री से आंख लगाकर मैंने अंदर झांका तो हमारे गुस्से के लफ्ज उठा। पुराने मंदिर का नया पुजारी जो सोनाघाट में बड़ी इज्जत और अकीदत की नजरों से देखा जाता था, इस वक्त मुझे शैतान से ज्यादा मकरूह और नापाक नजर आ रहा था। कमरे के अंदर वो एक खूबसूरत और भोली भाली हिंदू लड़की को अपनी हवस का निशाना बनाने की खातिर जोर आजमाई कर रहा था। मारे गुस्से के मेरी मुठ्ठियां भिज गईं और रगों में मेरा जवान खून जोश मारने लगा। मैंने दोबारा अंदर झांका। सहमी हुई लड़की अपने बचाव की खातिर जोर आजमाई कर रही थी और जीवनदास किसी भूखे और खून आशाम भेड़िए की तरह बार बार लड़की पर छपट कर इसे विबोर डालने की कोशिश कर रहा था। भगवान के लिए महाराज मुझ पर दया करो, लड़की ने गिड़गिड़ाते हुए कहा। अगर मेरे माता पिता को पता चल गया तो वो मुझे जान से मार डालेंगे। मैं तुम्हें देवताओं का वास्ता देती हूँ, महाराज मुझे बर्बाद न करो। बकवास मत कर मूर्ख, जीवनदास कुराकर बोला। तुझे तो खुश होना चाहिए नादान के पुराने मंदिर के पुजारी ने तुझे स्वीकार किया है। मैंने जीवनदास को दोबारा लड़की की तरफ छुपटते देखा तो जब्त न कर सका और तेजी से चलता हुआ इमारत की पुष्ट पर आया और हदबंदी की दीवार पर चढ़कर दूसरी तरफ कूद गया। जिस कमरे में जीवनदास अपनी हवस का होलनाक ड्रामा खेल रहा था, उसे अंदर से बंद पाकर मैं सोच में पड़ गया कि अब अंदर किस तरह दाखिल हूँ। इसलिए मैं माधुलाल की रूह की आवाज मेरे कानों में गूंजी, आप कोई चिंता न करें सरकार, मैं अंदर जाकर कुंडी खोल देता हूँ। कुंडी खुलने की आवाज सुनते ही मैं दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो जीवनदास मेरे कदमों की आहट पाकर लड़की को छोड़कर मेरी तरफ घूमा और अपनी लाल लाल आंखों से मुझे घूरता हुआ बोला, अफजल बेग तुम इस समय यहाँ क्या लेने आए हो? मैं तुम्हारे गंदे करतूतों की सजा देने आया हूँ। मैं कड़क कर बोला, किसी मजबूर लड़की पर अपनी नापाक शक्ति को आजमाते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? नादान बालक, अगर तुझे अपना जीवन प्यारा है तो उल्टे कदमों वापस लौट जा। मंदिर के पुजारियों और पुरोहितों को अगर यहाँ तेरी मौजूदगी का पता चल गया तो तेरे शरीर की तिकाबोटी करके रख देंगे। अट्टा कटा और तिबिलुल कामत पुजारी मुझे बड़ी खुंखार नजरों से घूरता हुआ बोला, पाप और पुण्य क्या है हम धर्म के पुजारी बखूबी समझते हैं, तो इन मामलात में अपनी टांग क्यों फंसाता है? मैं आज यही फैसला करने आया हूँ जीवनदास के किसका धर्म ज्यादा ताकतवर है। मैंने गरजदार आवाज में जवाब दिया। अच्छा तो फिर संभल। जीवनदास ने कोई मंत्र पढ़कर मेरी तरफ हाथ से इशारा किया। देखते ही देखते एक स्याह रंग का खौफनाक नाग न जाने कहां से मेरे सामने नमूदार हुआ और तेजी से अपना पान उठाए मेरे सिमत लपका। अगर मैं तेजी से उछलकर एक तरफ हट न गया होता तो स्याह नाग मुझे यकीनन डस लेता। अपना बचाव करके मैंने जल्दी से जेब में हाथ डालकर रिवॉल्वर निकालना चाहा। इसलिए मैं माधुलाल की रूह ने मेरे कान में सरगोशी की, सरकार आप कोई चिंता न करें, मैं अभी इस नाग को जलाकर राख किए देता हूँ। माधुलाल की रूह की आवाज सुनकर मैंने सोचा क्यों ना मैं शब्दबाजी का मुजाहरा करके जीवनदास को मरूब करने की कोशिश करूं। इस ख्याल के आते ही मैंने अपनी कलमे वाली उंगली उठाकर सांप की तरफ इशारा किया और ठीक इसी वक्त माधुलाल की रूह ने इस मोजी सांप को अपनी शक्ति से जलाकर राख के ढेर में बदल दिया। जीवनदास ने मुझे हैरत भरी नजरों से देखा, फिर मुंह ही मुंह में किसी और मंत्र का जाप करने लगा, लेकिन कबल इसके के वो अपना मंत्र पूरा करता मैंने खुदा का नाम लेकर इस पर छलांग लगा दी और इसे लेपट पड़ा। मेरा ख्याल था कि मैं जीवनदास को थोड़े से मुकाबले के बाद जेर कर लूंगा, लेकिन मेरा अंदाजा गलत साबित हुआ। इस हट्टे कट्टे जिसमें बुलाक की ताकत थी, कुछ देर जोर आजमाई करने के बाद मेरी कुव्वत मुदाफत जवाब देने लगी तो मैंने एक बार फिर अपना रिवॉल्वर निकालना चाहा, लेकिन इस बार माधुलाल की रूह ने मुझे मना कर दिया और कहा कि गोली चलने के धमाके से अगर मंदिर के दूसरे पुजारी जाग गए तो फिर मेरा वहां से बच निकलना दुश्वार हो जाएगा। इसने मुझे मशवरा दिया कि अगर मैं किसी तरह हट्टे कट्टे पुजारी को जमीन पर गिरा दूं तो जीत मेरी होगी। माधुलाल की रूह ने मुझे जो मशवरा दिया वो दूरअंदेशी के ऐन मुताबिक था। चुनांचे मैंने रिवॉल्वर निकालने का इरादा तर्क कर दिया और पूरी कुव्वत से
जीवन दास से मुकाबला करने लगा। लड़की जो मेरे अचानक आ जाने से जीवन दास की हवस का निशाना बनने से बच गई थी, एक तरफ सैमी खड़ी थी, पुराने मंदिर का हट्टा कट्टा पुजारी जिसके जिस्म में बुलाक की ताकत थी, हर लम्हे मुझ पर हावी होता जा रहा था। मैं इसकी आहनी गिरफ्त में फंसा तड़प रहा था। मेरी सांस घुटती जा रही थी और मौत के भयानक तस्वर से आंखों के सामने अंधेरा फैलता जा रहा था। मैंने अपने खुदा को याद किया और एक आखिरी बार पूरी कुवत लगाकर कलाबाजी खाई तो जीवन दास अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सका और उछलकर लड़की के करीब जाकर ऊंधे मुंह जमीन पर गिरा। फिर इससे पहले मैं या जीवन दास उठ पाते, लड़की ने दौड़कर करीब रखी हुई भगवान की पीतल की मूर्ति उठाई और पूरी कुवत से हट्टे कट्टे पुजारी के गंजे सर पर दे मारी। मैंने जीवन दास के सर से खून का फव्वारा उबलते देखा। इसके बाद वो चीखा ही था कि मैं अपनी जगह से उठा और इस पर सवार हो गया। फिर इस वक्त तक इसके मुंह को दोनों हाथों से सख्ती के साथ दबाए रखा जब तक इसका जिस्म तड़प तड़प कर साकित नहीं हो गया। जीवन दास से छुटकारा पाने के बाद मैंने लड़की को ये बात बावर कराने की कोशिश की कि अगर उसने इस वाक़े का जिक्र किसी और से किया तो इस पुजारी के कत्ल के इल्जाम में फांसी की सजा भी मिल सकती है। लड़की ने जो बुरी तरह सहमी हुई और दहशत ज़दा नजर आ रही थी, मुझसे वादा कर लिया कि उन तमाम वाक़यात का तज़किरा किसी और से न करेगी। फिर वो जल्द ही वहां से बाहर निकल गई और तारीकी से फायदा उठाकर वहां से भाग गई। जब मैं जीवन दास के मकान से बाहर निकला तो माधुलाल की रूह की आवाज ने कहा, सरकार मैं अब आपका साथ नहीं दे सकता, लेकिन इतना जरूर कह सकता हूँ कि जीवन दास जैसे अपराधी और नापाक पुजारी की मौत से आपकी राह की रुकावटें खत्म हो गई हैं। अब आप बिला खटके मोहनलाल तक पहुंच जाएंगे। इसके बाद भगवान ही बेहतर जानता है कि क्या होगा। माधुलाल की रूह को मैंने कोई जवाब नहीं दिया। जीवन दास की मौत से जहां मुझे बेहद खुशी हुई थी, वहां अब सोनाघाट के पुजारी मोहनलाल तक पहुंचने के लिए मेरा जोश कई गुना बढ़ चुका था। मैंने तेज तेज कदम उठाते हुए पुराने मंदिर का एक तवील चक्कर काटा, फिर इस हिस्से की तरफ छुपता छुपाता आ गया जहां वो चबूतरा बना हुआ था, जिसकी सीढ़ियां मंदिर के तहखाने के बड़े फाटक तक गई थी। चबूतरे के करीब रुककर मैंने कुर्बो जवार का जायजा लिया। दूर दूर तक कोई नजर नहीं आ रहा था, हर तरफ तारीकी और सन्नाटा फैला हुआ था। मैं तेज से लपक कर चबूतरे पर आ गया और अल्लाह का नाम लेकर सीढ़ियों को तय करने लगा। जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता जाता था, मेरे दिल की धड़कनें तेज होती जाती थी। मुझे रह रह कर इस साधु का ख्याल आ रहा था जो इन्हीं सीढ़ियों से उतरते हुए जलकर राख हो गया था। हेडक्वार्टर से चलते वक्त मुझे एक वाकफकार ओम प्रकाश ने, जो इन दिनों सोनाघाट में तैनात था, ये वाकया सुनाया था। ओम प्रकाश के बयान के मुताबिक इस साधु ने इस बात का दावा किया था कि मोहनलाल की पुरस्कार शक्ति के बारे में जो कुछ मशहूर है वह सब झूठ है और वह इस झूठ को साबित करके दिखाएगा। लेकिन कबल इसके कि वो साधु, जिसे सोनाघाट के लोग अवतार समझ रहे थे, अपना दावा पूरा करता तहखाने की तरफ जाते हुए इन्हीं सीढ़ियों पर जल भुनकर राख का ढेर हो गया था। इस वाकये ने मोहनलाल की दहशत लोगों के दिलों पर इस हद तक बिठा दी थी कि वो दिन के औकात में भी 24 सीढ़ियों वाले चबूतरे का रुख करते हुए कतराते थे। साधु का वाकया याद आया तो मैं एक लम्हे के लिए सहम कर रुक गया, लेकिन दूसरे ही लम्हे मैंने खुद पर मलामत की और दिल में खुदा को याद करता हुआ दोबारा सीढ़ियां तय करने लगा। मेरी इस बेफिक्री और निडरपन की एक वजह यह भी थी कि मैं जानता था कि मौत का एक वक्त मुकर्रर है और खुदा की मर्जी के बगैर कोई नहीं मर सकता। इसके अलावा मेरे आगे पीछे कोई रोने वाला भी नहीं था जिसका ख्याल परेशान करता। जहां तक मेरे भाई और बहनों का ताल्लुक था तो मैं पहले ही बता चुका हूँ कि वाला साहब के इंतकाल के बाद उन्होंने किस तरह मुझसे नजरें फेर ली थी और जायदाद के बंटवारे के वक्त न सिर्फ छोटा समझकर मेरी हक तलफी की थी, बल्कि दूध की मक्खी की तरह मुझे निकाल बाहर किया था। इन्हीं ख्यालात में गर्क मैं जल्दी जल्दी सीढ़ियां तय करता हुआ तहखाने के दरवाजे तक पहुंच गया, जिस पर एक जंग आलूद और वजनी ताला पड़ा हुआ था और दोनों पटों पर जा बजा धुंधले धुंधले रंगों से बनी हुई भगवान और दूसरे देवी देवताओं की तस्वीरें नजर आ रही थी। इस ख्याल से कि मेरे और सोनाघाट के पुजारी के दरमियान बस यही एक दरवाजा हायल रह गया है, मेरा जोश बढ़ गया। मैंने एक बार फिर पलट कर चबूतरे की तरफ देखा। मुबादा कोई पुजारी या भगत छुपकर मेरी हरकतों सकनात का जायजा ले रहा हो, लेकिन वहां कोई भी ना था। हर तरफ मुहीब सन्नाटा और गुप्त अंधेरा फैला हुआ था। मैंने अब ताले की तरफ तवज्जो की जो खासा वजनी और मजबूत था। मैंने सोचा क्यों ना मैं दोबारा जीवन दास के मकान में जाकर चाबी तलाश करूं। ताला तोड़ने की सूरत में मुमकिन था कि मंदिर के पुजारी और पंडित जाग जाते। इस ख्याल के तहत मैं जाने के इरादे से पलटा ही था कि वजनी ताला एक हल्की सी आवाज के साथ खुल गया। हरचंद के मैं हमेशा से बेहद निडर और बेखौफ रहा हूँ, लेकिन ताले का इस तरह अपने आप खुल जाना मेरे लिए इंतहाई ताजुब खैज था। मान मेरे दिल में ख्याल आया कि मुमकिन है माधुलाल की रूह ने मेरी मुश्किल आसान करने की खातिर ताला खोल दिया हो। बहरहाल मैंने एक बार फिर आयतुल कुर्सी पढ़कर अपने ऊपर दम किया और वजनी ताले को हटाकर चटखनी खोली। फिर दरवाजे को आहिस्ता आहिस्ता अंदर की तरफ धकेलने लगा। अंदर भी गुप्त अंधेरा फैला हुआ था। दरवाजा खोलकर मैं धड़कते हुए दिल से तहखाने में दाखिल हुआ। जेब से टार्च निकालकर रोशन की और इसकी रोशनी तहखाने में इधर उधर रिंगने लगी। अचानक रोशनी का दायरा एक संदली ताबूत पर पड़ा तो मेरे दिल की धड़कनें तेज हो गईं। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता मैं ताबूत के करीब पहुंचा तो मैंने देखा कि एक इंतहाई लंबा तिरंगा और हट्टा कट्टा हिंदू, जो गालिबन मोहनलाल ही था, ताबूत के अंदर सिमटा सिमटाया चित लेटा है। इसकी दोनों आंखें खौफनाक अंदाज में खुली हुई थी। इसके जिस्म पर जो कोरा कपड़ा मौजूद था वो भी इंतहाई उजला था और इस पर कहीं मैल कुचैल का निशान तक न था।
موہن لال کی جسمانی حالت بھی بالکل ٹھیک ٹھاک نظر آ رہی تھی، جبکہ لوگوں کے بیان کے مطابق اسے مرے ہوئے خاصا طویل عرصہ گزر چکا تھا۔ میں صندلی تابوت کے قریب کھڑا موہن لال کی ساکت آنکھوں کو دیکھتا رہا، جس کی پتلیوں سے خوفناک لہر پھوٹ رہی تھی۔ اس کا جسم بری طرح اکڑا ہوا نظر آ رہا تھا، جس میں کسی قسم کی کوئی حرکت نظر نہیں آ رہی تھی۔ چند لمحے تک میں ساکت و جامد کھڑا دنیا کے اس 8ویں عجوبے کو حیرت بھری نظروں سے گھورتا رہا۔ کوئی غیر مرئی طاقت مجھے بار بار یہ باور کرانے کی کوشش کر رہی تھی کہ موہن لال مرا نہیں بلکہ زندہ ہے۔ طویل عرصے تک کسی انسانی جسم کا لاش میں تبدیل ہو جانے کے باوجود اس حالت میں پایا جانا کہ جلد کی رنگت تک نہ بدلی ہو اور ایک ایک روئے سے زندگی کے اثرات نمایاں نظر آ رہے ہو، میرے ناقابل یقین بات تھی۔ اس خیال سے کہ ممکن ہے پجاری کے جسم کو محفوظ کرنے کے لیے کوئی مخصوص مسالہ لگا دیا گیا ہو جو بظاہر نظر نہ آ رہا ہو، میں نے اس کے جسم کو چھونے کی غرض سے ہاتھ آگے بڑھایا، لیکن قبل اس کے کہ میں اپنے ارادے کی تکمیل کرتا، تہانے کا دروازہ جسے میں اپنے پیچھے کھلا چھوڑایا تھا ایک زوردار آواز سے بند ہو گیا۔ چٹخنی لگنے کی آواز بھی سنائی دی۔ میں بری طرح لرز اٹھا، تیز سے گھوم کر میں نے ٹارچ کی روشنی دروازے پر ڈالی تو میرے اندازے کی تصدیق ہوگی، دروازے کی چٹخنی اندر سے بند تھی۔ دوسرے ہی لمحے حفظ متقدم کے طور پر میں نے اپنا ریوالور نکال لیا، پھر ٹارچ کی روشنی میں متصل تہانے کا ایک ایک کونا دیکھ ڈالا، لیکن وہاں میرے اور صندلی تابوت کے علاوہ کوئی اور چیز موجود نہ تھی۔ خوف کی ایک لہر میرے دل و دماغ پر طاری ہو گئی اور میں ججری لیے بغیر نہ رہ سکا۔ یقیناً وہ کوئی پراسرار طاقت ہی تھی جس نے تہانے کو میرے لیے چوہے دان بنانے کی غرض سے اس دروازے کو بند کر دیا تھا۔ میں نے جلدی سے بلند آواز میں آیت کریمہ کا ورد شروع کر دیا۔ ایک لمحے کے لیے میں نے سوچا کہ دروازے کی چٹخنی کھول کر اس پراسرار قید سے نجات حاصل کرنے کے لیے بھاگ کھڑا ہوں، لیکن دوسرے ہی لمحے میں نے یہ ارادہ ترک کر دیا۔ سونا گڑھ کے پجاری تک پہنچ کر بے نیل و نامراد واپس لوٹ جانا میری مہم جو طبیعت کے لیے ممکن نہیں تھا۔ دل کڑا کر کے میں نے ٹارچ کا رخ دوبارہ تابوت کی طرف کیا تو مجھ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ سونا گڑھ کے پراسرار پجاری کی آنکھوں کی پتلیاں جو کچھ دیر پہلے چھت پر مرکوز تھیں اب میرے چہرے پر جمی ہوئی تھی، اور اس کے موٹے اور بھدے ہونٹ جو پہلے خشک اور بے جان نظر آ رہے تھے اب ان پر ایک پراسرار مسکراہٹ نظر آ رہی تھی، یوں جیسے وہ میری موجودہ کیفیت پر مسکرا رہے ہوں۔ میں نے ریوالور کے دستے پر اپنی گرفت مضبوط کی اور تیزی سے 2-3 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ ٹارچ کی تیز روشنی بدستور صندلی تابوت پر پڑ رہی تھی اور میں حیرت سے پھٹی پڑی نظروں سے سونا گڑھ کے پجاری موہن لال کو دیکھ رہا تھا، جس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ ہر لمحے گہری ہوتی جا رہی تھی۔ اس کی بڑی بڑی آنکھیں جو انگاروں کی طرح سرخ ہو رہی تھیں بدستور میرے چہرے پر جمی ہوئی تھی، اور میں ریوالور کے دستے پر اپنی گرفت مضبوط کیے صندلی تابوت سے تھوڑے فاصلے پر ساکت و جامد کھڑا پجاری کے خوفناک وجود کو ٹکٹکی باندھے گھور رہا تھا۔ تہانے کے وزنی دروازے کا اپنے آپ سے پرشور آواز کے ساتھ بند ہو جانا اور مردہ پجاری کی پتلیوں کا یوں اپنے حلقے کے اندر حرکت کرنا، دونوں ہی باتیں میرے لیے حیرت انگیز تھی۔ ہر چند کے اپنے والد کے ساتھ میں بڑے بڑے مارکوں میں ثابت قدم رہ چکا تھا، لیکن اس پر جو کچھ میری نگاہوں نے دیکھا وہ میرے تمام سابقہ تجربوں سے زیادہ پراسرار تھا۔ خوف و دہشت کے ملے جلے تاثرات کے زیر اثر میں مبہوت کھڑا پجاری کو دیکھے جا رہا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میرا اگلا قدم کیا ہونا چاہیے۔ ابھی میں اپنی جگہ کھڑا سونا گھاٹ کے پراسرار پجاری موہن لال کے بارے میں کسی آخری نتیجے پر پہنچنے کی کوشش میں مصروف ہی تھا کہ خوف کی ایک لہر میرے وجود پر بری طرح چھا گئی۔ اس بار نہ صرف یہ کہ میں نے پجاری کی ساکت آنکھوں کو دوبارہ حرکت کرتے دیکھا، بلکہ اس کی دراز پلکوں کو بھی تیز تیز جھبکتے محسوس کیا تھا۔ کسی مردے کا یوں اپنی آنکھوں کو حرکت دینا میرے لیے سخت حیرت انگیز اور ناقابل یقین بات تھی۔ میرے دل میں یہ خیال گزرا کہ تیزی سے پلٹ کر تہانے کے دروازے کو کھولوں اور ان پراسرار حالات سے نجات حاصل کرنے کے لیے بھاگ کھڑا ہوں، مگر قبل اس کے کہ میں اپنے ارادے کو عملی جامہ پہناتا سونا گھاٹ کے پجاری کے جسم میں حرکت ہوئی اور وہ یوں جماہی لیتا ہوا اٹھ بیٹھا جیسے ایک طویل عرصے سے سوتے رہنے کے بعد جاگا ہو۔ اس کی بڑی بڑی سرخ اور خوفناک آنکھیں بدستور میرے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ تو تم میں نے دل کڑا کر کے پجاری کو مخاطب کرنا چاہا، لیکن خوف و دہشت کے مارے جملے میرے حلق میں ہی پھنس کر رہ گئے۔ سونا گڑھ کا پجاری میری بکھلاہٹ پر مسکرایا، پھر کسی آسیب کی طرح صندلی تابوت سے نکل کر باہر آ گیا۔ اب وہ میرے سامنے زندہ انسانوں کی طرح کھڑا مجھے مزقہ خیز نظروں سے گھور رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے میں کانپ اٹھا۔ اب تک میں نے پجاری کے بارے میں جو کچھ سن رکھا تھا وہ ساری باتیں تیزی سے میرے ذہن میں گڑبڑ ہو رہی تھی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے میں غنودگی کی کیفیت میں کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ رہا ہوں۔ کچھ دیر تک میں اپنے دل کی دھڑکنوں پر قابو پانے کی کوشش کرتا رہا، پھر میں نے اپنے حواس بحال کیے اور لرزتی آواز میں بولا، خبردار اگر تم میرے قریب آنے کی کوشش کی تو میں گولی مار دوں گا۔ جواب میں پجاری کے ہونٹوں پر کھیلتی ہوئی مسکراہٹ اور گہری ہو گئی۔ میری دھمکی کا اس پر مطلق کوئی اثر نہیں ہوا۔ وہ بڑے اطمینان اور پروکار انداز میں سینہ تانے کھڑا مجھے گھورتا رہا، پھر آہستہ سے بولا، مجھے پورا وشواس تھا افضل بیگ کہ تم یہاں ضرور آؤ گے، مجھے تمہارا انتظار بھی تھا۔ اتنا کہہ کر وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا میری جانب بڑھنے لگا۔ جیسے جیسے وہ آگے بڑھتا میں پیچھے ہٹتا جاتا تھا۔
یہاں تک کہ میں تہخانے کے دروازے سے جا لگا۔ اب سوائے اس کے اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ میں ریوالور دا کر اس کے پراسرار اور ناپاک وجود کو خاک میں ملا دوں۔ موہن لال، میں نے بڑی مشکل سے اپنی بخلاہٹ پر قابو پاتے ہوئے پجاری کو مخاطب کیا، اگر جان کی سلامتی چاہتے ہو تو میرے قریب آنے کا ارادہ ترک کر دو، ورنہ میں تمہیں گولی مار دوں گا۔ پجاری کے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے۔ میں یہی سمجھا کہ میری دھمکی کا خاطر ہوا اثر ہوا ہے، لیکن میرا خیال زیادہ دیر تک برقرار نہیں رہ سکا۔ پجاری نے بڑے اطمینان سے مسکراتے اور ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا، افضل بیگ، میں تم کو اس بات پر آشیرواد دیتا ہوں کہ تم ایک دلیر اور بے خوف منشیو ہو۔ تمہاری جگہ اگر کوئی اور ہوتا تو راستے کی کٹھنائیوں سے گھبرا کر بھاگ جاتا، پرنتو تم نے ایسا نہیں کیا۔ میں تمہاری بہادری پر خوش ہوں۔ مجھے یقین تھا کہ تم یہاں تک اوشیہ آؤ گے، اور اب تم مکاری کی باتیں کر کے مجھے اپنے جال میں پھانسنے کی کوشش کر رہے ہو۔ میں نے قدرے بھاری آواز میں جواب دیا اور پجاری کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، کیا تمہیں اس بات کا وشواس نہیں ہے کہ اب تمہیں میرے ہاتھوں سے کوئی نہیں بچا سکتا؟ ایک لمحے کے لیے موہن لال کا چہرہ مارے غصے کا سرخ ہو گیا۔ وہ مجھے شعلہ بار نظروں سے گھورنے لگا، لیکن یہ کیفیت بتدریج ختم ہوتی گئی۔ افضل بیگ، اس نے مسکراتے ہوئے نرم آواز میں کہا، تم ابھی نادان بالک ہو جو ایسی باتیں کر رہے ہو۔ میری شکتی کا راز جاننے کے لیے تمہیں پورا ایک جیون دان کرنا ہوگا، تب کہیں جا کر تم سمجھ سکو گے کہ میں کون ہوں اور کیا ہوں۔ اگر میری اچھا نہ ہوتی تو تم یہاں تک کبھی نہ آ سکتے، پرنتو میں یہی چاہتا تھا کہ تم میرے چرنوں تک پہنچ جاؤ۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم یہاں تک کس کی سہایتا پا کر پہنچے ہو۔ فوری طور پر میرے ذہن میں یہی خیال ابھرا کہ سونا گھاٹ کا پجاری میرے ساتھ مکاری کی باتیں کر رہا ہے تاکہ مجھے ان باتوں میں الجھا کر کسی طرح ریوالور چھین سکے۔ چنانچہ اس خیال کے تحت میں نے اسے حقارت سے گھورا اور دبنگ آواز میں بولا، موہن لال، تم اب تک جو کچھ کرتے رہے ہو اس میں تمہاری پراسرار قوتوں سے زیادہ تمہاری عیاری اور مکاری کا دخل رہا ہے، مگر کان کھول کر سن لو کہ میرے اوپر تمہاری باتوں کا کوئی جادو نہ چلے گا۔ مورخ، پجاری نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، پھر بڑے پروکار انداز میں بولا، تم اگر میرے مہان ہونے پر شک کر رہے ہو تو یہ تمہاری بھول ہے۔ اگر تم چاہو تو میں تمہیں ایک ایک سمے کی تمام باتیں بتا سکتا ہوں۔ جس روز تم سونا گھاٹ روانہ ہونے سے پہلے ٹھاکر بلوان سے ملے تھے، اس روز سے آج تک کی تمام باتیں میرے علم میں ہیں۔ تم یہ بھی دیکھ چکے ہو کہ موہنی کے سلسلے میں تم نے میری راہ میں جو رکاوٹیں کھڑی کی تھی وہ میری شکتی کے آگے بیکار ثابت ہوئی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ تم نے میرے کسی ماتحت کو مروب کر کے اپنی ناپاک خواہشات کی تکمیل کی ہو۔ میں نے نفرت سے جواب دیا، کیا تم یہ بھول رہی ہو افضل بیگ کہ موہنی تمہارے بند کمرے میں آرام کر رہی تھی؟ پجاری نے مجھے گھورتے ہوئے کہا، مجھے اچھی طرح یاد ہے، لیکن مجھے یقین ہے اس میں بھی میرے ہی کسی آدمی کا ہاتھ شامل رہا ہوگا۔ پجاری کی آنکھیں دوبارہ سرخ ہو گئی، مجھے ایسی نظروں سے گھور رہا تھا جیسے اس بات کا فیصلہ کر رہا ہو کہ میرے ساتھ اس کا آئندہ برتاؤ کیا ہونا چاہیے، لیکن میں نے اس کے گھورنے کی کوئی پرواہ نہ کی اور بڑی لاپرواہی سے بولا، اگر تمہیں تمام باتوں کا علم تھا تو پھر تم نے اپنی شکتی سے اس وقت کام کیوں نہیں لیا جب میں نے جیون داس کو ٹھکانے لگایا تھا؟ میری مرضی تھی کہ تم اسے کشٹ پہنچاؤ۔ جیون داس نے میری سویکار کی ہوئی استری کو ہاتھ لگا کر گھوڑ پاپ کیا تھا، اگر تم نہ آتے تو میں اسے کچل کر رکھ دیتا۔ بہت خوب، میں نے انتہائی نفرت سے کہا، گویا تم اگر کسی استری کا جیون نشٹ کر دو تو وہ تمہارے نزدیک پنیہ ہے، لیکن اگر تمہارا کوئی چیلا یا بھگت اس استری پر بری نگاہ ڈالے تو وہ گھوڑ پاپ کا مرتکب ہو جاتا ہے۔ اس چکر میں مت پڑو افضل بیگ، پاپ اور پنیہ کیا ہے یہ تم نہیں جان سکو گے۔ میں ان بیہودہ باتوں کو سمجھنے کے لیے یہاں نہیں آیا ہوں، میں نے کرخت آواز میں کہا۔ پھر تمہارے من میں کیا ہے؟ پجاری نے مجھے گھورتے ہوئے سوال کیا۔ میں صرف تمہارا ناپاک وجود ختم کر دینا چاہتا ہوں تاکہ آئندہ تم بھولے بھالے آدمیوں اور معصوم لڑکیوں کے ساتھ اپنا شیطانی ناٹک نہ کھیل سکو۔ پجاری میری بات سن کر یوں مسکرایا جیسے میں کوئی مذاقہ خیز بات کہہ دی ہو۔ چند لمحے کے لیے وہ چپ چاپ کھڑا مجھے گھورتا رہا، پھر سپاٹ لہجے میں بولا، مورخ، تجھے نہیں معلوم کہ تو اس سمے کس شکتی کے سامنے کھڑا باتیں کر رہا ہے۔ اگر تو میری شکتی کا تماشا دیکھنا چاہتا ہے تو گولی چلا کر دیکھ، پرنتو یہ سوچ لے کہ اگر تیرے من میں مجھے کشٹ دینے کا خیال بھی ابھرا تو پھر ٹھاکر بلوان کا کہا ضرور پورا ہوگا اور تجھے ایسی کٹھنائیوں سے گزرنا ہوگا جس سے تنگ آ کر تو پالتو جانوروں کی طرح میرے چرنوں میں لوٹ لگانے پر مجبور ہو جائے گا۔ اس خیال سے کہ کہیں موہن لال مجھے سچ مچ باتوں میں الجھا کر اپنی کسی پراسرار شکتی سے کام نہ لے لے، میں نے بڑی پھرتی سے ریوالور تانا اور اس کے ننگے سینے کا نشانہ لے کر یکے بعد دیگرے 4 فائر جھونک مارے، لیکن میری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب میں نے ریوالور سے نکلی ہوئی گولیوں کو پجاری کی جسم سے ٹکرا کر پھول بنتے دیکھا۔ میں پڑی پڑی نظروں سے ان 4 پھولوں کو دیکھ رہا تھا جو موہن لال کے قدموں کے پاس پڑے تھے۔ سونا گھاٹ کا پراسرار پجاری بدستور سینہ تانے میرے سامنے کھڑا مانی خیز انداز میں مسکرا رہا تھا، ہر چند کے میرے ریوالور کے چیمبر میں 2 گولیاں موجود تھیں، لیکن پہلی 4 گولیوں کا حشر دے کر میں اس قدر سہم گیا تھا کہ باقی 2 گولیاں چلانے کی ہمت نہ ہوئی۔ کس وچار میں ہو افضل بیگ؟ باقی گولیاں چلا کر بھی اپنے من کی آشا پوری کر لو، اس کے بعد میں تمہیں بتاؤں گا کہ میں کون ہوں۔ دہشت کے مارے میں موہن لال کی بات کا کوئی جواب نہ دے سکا، محض تھوک نکل کر رہ گیا۔ مادھو لال کی آتما کی سہایتا پا کر تم شاید یہ بھول گئے تھے کہ تم ایک مہان شکتی سے ٹکر لینے والے ہو جس کے آگے تمہاری مثال ایسی ہے جیسے شیر کے سامنے گیدڑ کی۔